नाज़रीन, इस्तेकाम पाकिस्तान की आज मीटिंग हो रही है। इसमें चेयरमैन इस्तेकाम पाकिस्तान जनाब वाजिद महमूद अवान साहब और अयाज चट्टा साहब और गुलाम अहमद साहब और मैं खाकसार खुर्शीद अली हूँ। हम यहाँ मिलकर आपस में कुछ बातें करेंगे पाकिस्तान के मसाइल के ऊपर और तय करेंगे कि इस्तेकाम पाकिस्तान उस सिलसिले में क्या कर रही है, उसका हम कुछ तारुफ कराएंगे। तो जनाब वाजिद साहब। जी शुक्रिया खुर्शीद अली साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आपने अपना बहुत कीमती टाइम तहरीक के लिए निकाला। ये अल्लाह ताला इसका आपको अजर देगा कि आपने जो कुछ मसाइल हैं पाकिस्तान के जिन पर रोशनी डालनी थी, आपने बड़ी तफसीली गुफ्तगू की है। और शुक्रिया आप सबका, CDR एजाज चट्टा साहब का शुक्रिया, वाइस चेयरमैन गुलाम अहमद साहब का शुक्रिया। मैं आज ये बात करना चाहता हूँ सब दोस्तों से कि जहाँ पे हमारे जो टॉपिक डिस्कस हुए हैं उनमें मेडिकल, पाकिस्तान रेलवे, एजुकेशन, बेरोज़गारी, सिक्योरिटी, अदारे, करप्शन, ये सब मसाइल पर काफ़ी तफसीली गुफ्तगू की है दोस्तों ने। तो मैं इन सब का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने अपने नज़रियात से, अपनी सोच से कौम को आगाह किया। लेकिन मैं ये बात करना चाहता हूँ कि इस तहरीक का एक मंशूर है, तहरीक इस्तेकाम पाकिस्तान का, जिसका मंशूर है कौम, तरक्की, हकूक़, जमहूरियत, सियासत, राइट्स। तो मैं दोस्तों की खिदमत में ये पहले अर्ज़ करना चाहता हूँ कि इन तमाम मसाइल का हल ये है कि पहले कौमी प्लेटफॉर्म बनाया जाए, मेरिट लेके आया जाए, हकूक़ में बराबरी दी जाए। आप देखें कि अक्सर आप लोगों ने मुशाहदा किया है कि पाकिस्तान के जो नामवर सियासतदान हैं या जो पाकिस्तान के बहुत अमीर लोग हैं, वो हमेशा यूरोप में या अमेरिका में अपने इलाज की खातिर आते हैं, या अपने बच्चों को वो इन ममालिक में तलीम दिलवाते हैं, या वो इन ममालिक में अपनी प्रॉपर्टीज़ बनाते हैं और इन ममालिक में वो अपने अकाउंट्स खोलते हैं। यानी कि जितनी भी हफाजती तदाबीर होती हैं कि एक फैमिली को या एक सरमायादार को कि उसका सरमाया कैसे बचेगा, उसके बच्चे कैसे सिक्योरिटी में रहेंगे, तो वो सब ये यूरोप में है, अमेरिका में है, कनाडा में उन्होंने सब अपने ठिकाने बनाए हुए हैं। क्या मैं ये बात करना चाहता हूँ कि क्या जर्मन, अमेरिकन, कैनेडियन भी जाते हैं पाकिस्तान तलीम हासिल करने? क्या ये लोग भी जाते हैं अपना इलाज पाकिस्तान में करवाने के लिए? क्या इनका जो स्ट्रक्चर है या इनकी जो रेलवे का स्ट्रक्चर है, क्या ये हमसे सीखते हैं? ये वो सवालात हैं जिनका जवाब हमारी कौम ने देना है। तो मैं यही अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हम एक बहुत बड़े मुल्क के, पाकिस्तान के मालिक हैं। हमारे आबाओ अजदाद ने बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ देकर ये मुल्क हासिल किया था, और इसकी जो अज़मत है, इसकी जो डिग्निटी है, इसकी जो सॉवरेनिटी है, वो एक अजीम तर अजीम से अजीम है। लेकिन इसको अजीम और अजीम से अजीम कैसे बनाना है, ये हमारी नौजवान नस्ल ने बनाना है। तो बदकिस्मती से ये है कि मैंने अपनी बहुत ज़्यादा वीडियोस में ये बयान किया है कि हमारे जो कानूनदान थे या माहिर कानून थे, उन्होंने कवानीन ऐसे बना दिए हैं कि मेरी समझ से वो बाहर है। मैं एक जाहिल आदमी हूँ, लेकिन मेरे वहाँ पे सवालात हैं कि ना हमारे पास कौमी प्लेटफॉर्म है। मिली नगमों में, लॉन्ग मार्च में हम एक कौम है, जिंदा कौम है, पार्लियामेंट में कौमी प्लेटफॉर्म ख़त्म है। हम पाकिस्तान को तरक्की दिलवाने के लिए हमारे बच्चे स्कूलों, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ में जाते हैं, और कुछ तो बाहर की दुनिया में आकर भी अपनी तलीम हासिल करके वापस मुल्क की खिदमत करना चाहते हैं, वो भी नहीं कर सकते, कानून ऐसे हैं। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि सबसे पहला स्टेप जो यही है कि एक कौमी प्लेटफॉर्म बनाया जाए, और इस कौम में से जो पढ़े लिखे हैं उनको मेरिट पे नौकरी दी जाए, और इस कौम के तमाम शहरी हुकूक में बराबरी दी जाए। जी खुर्शीद अली साहब। जी मैं आपके बात से बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ, और सवाल ये है कि शुरू किस जगह से किया जाए, कौन किया जाए। इसमें कुछ काम है जो हुकूमत के सपुर्द होते हैं, लेकिन हुकूमत से हमें ज़्यादा उम्मीदें नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि अब तक हुकूमत से जो हमने उम्मीदें लगाई हैं उसे मायूसी हुई है। अब सवाल ये रह जाता कि एक आम आदमी क्या कर सकता है, जो एक तरफ गरीब है, नादार है, बेसहारा है, उसके पास कोई ताकत नहीं है। तो ये कि हम सबसे पहले जब आपस में बातें करके हम जब शऊर बेदार होगा
تو پھر اس کے لیے پھر خود بخود راستے بنتے چلے جائیں گے. آج ہم نہیں کہہ سکتے کہ کون سا راستہ کس طرح بنے گا، لیکن جب ہم اس پر قائم رہیں گے، مصر رہیں گے، کوشش کرتے رہیں گے، تو انشاءاللہ خدا کا فضل ہوگا اور ہمیں راستے نظر آنا شروع ہو جائیں گے. اور ایک دن آئے گا کہ جب ہم اس دلدل سے باہر نکل جائیں گے اور پاکستان ترقی کی شاہراہ پر گامزن ہو جائے گا. جی آپ نے صحیح بات کی ہے. اس کے بارے میں آپ کی اجازت سے CDR اجازت چٹھا صاحب سے کہوں گا کہ وہ کچھ اس پہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. اس پہ خورشید علی صاحب آپ نے بڑا اچھا نقطہ اٹھایا ہے. اس پہ صرف یہ کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے. یہ قوموں کی زندگی میں اس کے لیے جہد مسلسل کرنی پڑتی ہے. اور جیسے چیئرمین صاحب نے کہا ہے کہ کچھ بنیادی اصول ہیں جن کے اوپر یہ ملک کی ترقی کی عمارت جو ہے وہ تعمیر ہوتی ہے. اگر سنگ بنیاد میں آپ بنیادی کمزوریاں رکھ دیں گے، کیونکہ جو بنیادی ایک پلیٹ فارم ہم کہتے ہیں تو اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ قوم کی یکجہتی کو وہاں سے ہی، جو کہ یکجہتی پیدا کرنے کا سب سے بڑا فورم ہے، جو کہ عوام کی ول ہے، جہاں پارلیمنٹ سے آواز اٹھتی ہے، اگر اس کے اندر ہی آپ لوگوں کو تقسیم کر دیں گے کہ کچھ کم ہیں، کم تر ہیں، وہ پاکستانی کے جو بنیادی حقوق ہیں وہی اس سے آپ ڈپرائیو کر دیں گے. اور دوسرا یہ ہے کہ جو لیڈرشپ ہے، وہ لیڈرشپ کا کام یہ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ بھیڑ کے پیچھے لگے، بلکہ لیڈرشپ کا کام یہ ہے کہ اویئرنیس پیدا کرے اور قوم کو جو اس کے لیے چاہے کڑوی کولی ہے، چاہے وہ سخت فیصلہ جس کو ہم کہتے ہیں، یا جس کو ان پاپولر ڈیسیژن ہے، ان پاپولر ہے لیکن وہ قوم کے مفاد میں ہے، تو قوم کو رہنماؤں کا کام یہ ہے کہ وہ خود دیانتدار ہوں پہلے. کیونکہ اگر مذہبی، آپ کی عسکری اور سیاسی جو قیادت ہے وہ ایماندار ہو جائے گی، ملک کے ساتھ وفا کا تعلق پیدا کرے گی، اور پاکستان کے مفاد کو یہ سمجھتے ہوئے کہ اب ساری قوم کو ہم نے اکٹھے رکھنا ہے اور اس پلیٹ فارم پہ ہم سب پاکستانی ہم برابر ہیں، یہ نعرہ بھی دینا ہے، اور اویئرنیس، یہ شعور پیدا کرنا جو ابھی آپ نے کہا تھا، یہ ان کا کام ہے کہ شعور پیدا کریں اور قوم کو وہ ایک لیڈرشپ کا رول دے. اگر کرپٹ ہو جائیں گے خود ہی یہ لیڈر، تو یہ نیچے عوام کو کیا دیں گے. اور دوسرا یہ ہے کہ جب تک میرٹ نہیں ہوگا، یہ ہم بار بار کہہ رہے ہیں اور کہتے رہیں گے جب تک کہ قوم ہماری ساری جاگ کے ہمارے ساتھ نہ آئے، کہ وہ یہ کہے کہ تمام پاکستانی حقوق میں برابر ہیں، فرائض میں بھی برابر ہیں، ان کی ذمہ داریاں بھی ہیں اور ان کی رسپانسبلٹیز بھی ہیں، لیکن ان کے حقوق بھی ہیں، اور یہ سب کے لیے ایک ہے. تو تب یہ قوم بنے گی. آپ نے اچھی بات کی ہے. جی میں آپ کی اجازت سے وائس چیئرمین غلام احمد صاحب سے کچھ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ وہ کچھ اس بارے میں کہیں کہ جو قوم کے بارے میں ان کا کیا خیال ہے، یا حقوق کی برابری کے بارے میں، یا میرٹ کے بارے میں. ہاں جی، سب سے پہلے تو یہ ہے کہ قوم میں مذہب اور سیاست کو علیحدہ ہونا چاہیے. مطلب سیاست کا مذہب میں اور مذہب کا سیاست میں دخل نہیں ہونا چاہیے. اس طرح یہ جو ہے نا، یہ قوم ترقی نہیں کر سکتی. اور ہر آدمی کو بنیادی حقوق جو ہے نا، ہر آدمی کو ووٹ ڈالنے کا حق ہونا چاہیے، چاہے اس کا کوئی بھی مذہب ہو. ایک لائن میں کھڑے ہو کے ووٹ ڈالیں، اس میں مذہبی تفریق نہیں ہونی چاہیے. یہ میرا سب سے بڑا پوائنٹ ہے. یعنی آپ یہ سوری کہہ رہے ہیں کہ جداگانہ سسٹم نہیں ہونا چاہیے، نہیں، بلکہ کمپریہنسو ہونا چاہیے، سب کا ایک ہی قومی. بالکل ایک لائن میں کھڑے ہو. سب کو میں خورشید علی صاحب سے کہوں گا کہ وہ گفتگو کا اب یہ اختتام کریں اور اپنے قیمتی کلمات سے اس کو اختتام جی کریں. آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ، اور سب نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں. انشاءاللہ ہم یہ باتیں آگے بھی جاری رکھیں گے. تو اس کے ساتھ ہی خداحافظ کہتے ہیں آپ کو. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں جلدی ملاقات ہوگی آپ سے. جی شکریہ.